हालिया दिनों में बलूचिस्तान से जिस तरह की खबरें आ रही हैं, वहाँ जो हो रहा है उसे सिर्फ एस्केलेशन या महज हालात में बदतरी कहना न तो काफ़ी होगा और न सही। पिछले माह सिर्फ 2 दिन में होने वाले हमलों में तकरीबन 100 अफराद हलाक हुए, जिनमें आम शहरियों के साथ साथ सिक्योरिटी फोर्सेस भी शामिल थे। हमले हुकूमती इंस्टॉलेशंस पर हुए जैसे कि पुलिस स्टेशंस और सिक्योरिटी कैंप्स, और हमले पंजाब से आने जाने वाली गाड़ियों पर भी हुए, जिनमें लोगों को आइडेंटिफाई करके उन्हें हलाक किया गया। अलहदगी पसंद तंजीम बलोच लिबरेशन आर्मी या BLA ने इन हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है। आप इस मसले को किसी भी एंगल से देखें, बात घूम फिर के 3 पहलुओं पर आके रुकती है। पाकिस्तान और बलूचिस्तान के दरमियान की तारीख यानी हिस्ट्री, जिसका काफ़ी हद तक ताल्लुक बलूचिस्तान की लोकेशन से है यानी ज्योग्राफी, और इसके नतीजे में उभरने वाली पाकिस्तानी रियासत की सियासी और सिक्योरिटी पॉलिसी यानी पॉलिटिक्स। आज प्रोग्राम में इन 3 पहलुओं को तफसील से एक्सप्लोर करेंगे और एक सीधे सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि क्या बलूचिस्तान का कंट्रोल रियासत के हाथों से निकलता जा रहा है। अब अगर हुकूमत को बात करनी भी होगी, उसके लिए ना मारंग के पास कोई बात है। मारंग भी तो पाकिस्तान के फ्रेमवर्क में बैठ के बात करना चाहती है ना। हम भी पाकिस्तान के फ्रेमवर्क में बैठ के बात करना चाहते थे, हमें तो मायूसी हुई। अब उनको जाके उनसे बात करनी होगी जो पहाड़ों पर, जो बलूचिस्तान की आज़ादी की बात करते हैं। बलूचिस्तान का मसला नया नहीं, और इस मसले की तारीख और ख़ास तौर पर वहाँ चलने वाली कौम परस्त तहरीकों पर डिटेल में नज़र डालेंगे। लेकिन अगर इस वक्त एक तरफ ऐसा लगता है कि बलूचिस्तान का कंट्रोल हुकूमत के हाथों से निकलता जा रहा है, तो दूसरी तरफ हुकूमती रिस्पॉन्स है। बलूचिस्तान के वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। तुर्बत में FC हेडक्वार्टर्स पे आबादी के अंदर से रॉकेट आता है, तो क्या FC वाले वहाँ पर फूल फेंकें? इस आबादी को सोचना पड़ेगा। क्या सवात के लोग इतने मुहब्बे वतन नहीं थे? क्या सवात के लोग ऐसे पाकिस्तानी नहीं थे? क्या रियासत को मजबूर किया जा रहा है कि सवात के लोगों की तरह एक बड़ी माइग्रेशन हो? ना रियासत को मजबूर किया जाए। फिलहाल तो ऐसा लगता है कि ऑन द ग्राउंड बढ़ते हुए तशद्दुद के साथ साथ करंट पॉलिटिक्स का लहजा भी शिद्दत इख्तियार कर रहा है। लेकिन बात यहाँ तक पहुँची कैसे? क्विक हिस्ट्री लेसन। बलूचिस्तान की तारीख में अलहदगी पसंद तहरीकें और गुरिल्ला जंगें कोई नई या अनोखी बात नहीं, लेकिन जब 2 जनवरी 2005 को डेरा बुगटी के इलाके सुई में तैनात डॉक्टर शाजिया खालिद का रेप हुआ, तो नवाब अकबर खान बुगटी ने डॉक्टर शाजिया के मुजरिम को सजा दिलवाने और बलूचिस्तान के वसाइल में बलोच कौम के हिस्से के लिए आवाज़ उठाई और एहतजाजन सुई से मुल्क भर को गैस की फराहमी मुनक़ता कर दी गई। यहाँ से एक नई एहतजाजी तहरीक ने जन्म लिया। 26 अगस्त 2006 को डेरा बुगटी और कोलू के दरमियान तरतानी के पहाड़ों पर फौजी कार्रवाई के दौरान नवाब बुगटी की हलाकत हुई। इसके बाद बलूचिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में अलहदगी पसंद तहरीक या मुसल्ला मुजाहमत किसी न किसी सूरत जारी रही और आज तक जारी है। और इन पिछले 20 बरस में बज़ाहिर अलहदगी पसंद मजीद बोल्ड हो गए और सिक्योरिटी फोर्सेज और उनकी चौकियों पर दर्जनों बड़े हमले किए, जिनमें खुदकुश हमले भी शामिल हैं। बेला, नोशकी, पंजगोर, दश्त, तुर्बत, गवादर, मच, कलात, फहरिस्त बहुत लंबी है। हुकूमती तौर पर कोई हतमी फिगर्स तो नहीं हैं, लेकिन पिछले 1 साल में छोटे बड़े कुल हमलों की तादाद बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA तकरीबन 150 के करीब बताती है। BBC उनके इस दावे की तस्दीक नहीं कर सकी, लेकिन ये बात भी सच है कि गुज़श्ता माह 25 और 26 अगस्त को होने वाले हमलों से पहले सूबे के इतने बड़े हिस्से में कभी एक साथ इस तरह हमले नहीं किए गए। मिल बैठकर मुज़ाकरात से इस मसले का हल निकालने के बारे में बातें तो बहुत होती हैं, ख़ासतौर पर बलोच रहनुमाओं की तरफ से, लेकिन फिर किसी न किसी नुक्ते पर बात अटक जाती है और फिर वही बैक टू स्क्वायर वन। और इन द मीन टाइम हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। हमारे साथी सहर बलोच इस कहानी को काफ़ी करीब से कवर कर रही हैं, जिसके लिए उन्होंने रिसेंटली बलूचिस्तान का दौरा भी किया था। सहर, इस बार जब आप बलूचिस्तान गई थी तो आपको क्या तासुर मिला? क्या हो रहा है वहाँ? वहाँ पर तो आलिया इस दफ़ा ऐसा तासुर मिल रहा था जैसे कि लोग बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले मेरा जनरल इलेक्शंस के टाइम पर जनवरी के वक्त पे जाना हुआ था, तो उस वक्त लोग काफ़ी खुलकर बात कर रहे थे। इस बार घबराहट के साथ साथ एक फ्रस्ट्रेशन भी थी जो वहाँ पर काफ़ी नुमाया थी। वो बलूच की बात सुने, बलूच कहना क्या चाहते हैं? उसका मसला पानी नहीं है, उसका मसला बिजली नहीं है, उसका मसला ये रोड दफ्तर ही नहीं है, उसका मसला ये है कि हमें जीने का हक दिया जाए। अगर आप एक नहती लड़की को जलसा करने ना दें तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? समझ जाइए। हम तो ज़िम्मेदार रियासत को समझते हैं। ईरान बॉर्डर बंद होगा, अफ़गानिस्तान बंद होगा, बलूचिस्तान यहाँ लोग भूख से मरेंगे। मैं हुकूमत को ये बात बोल रहा हूँ, ज़िम्मेदार रियासत होगा, हुकूमत होगा।
ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. جب تک یہاں سیاسی جماعتوں کو بااختیار نہیں کی جائے گی, یہاں کے جو ہے پبلک کے نمائندوں کو اختیار نہیں دی جائے گی, پھر تب تک حالات کنٹرول نہیں ہوں گے. پاکستان کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے نا. اگر حکومت صحیح طرف عوام کو بریف کرتا تو وہ ایسا نہیں ہوتا. یعنی سحر, بلوچستان کا جو پولیٹیکل لینڈسکیپ ہے, جو ان اینی کیس کافی دشوار گزار ہے, مشکل ہے, وہ پھر سے بدل رہا ہے اور سلجھنے کی جگہ مزید الجھتا ہوا نظر آ رہا ہے. کیا آپ نے بلوچستان کے مسئلے پر کوئی سرکاری موقف لیا ہے؟ تو میں نے سرکاری جو موقف ہے وہ جاننے کی کوشش کی. میری کوشش تھی کہ جب میں کوئٹہ میں تھی تو سرفراز بھٹی سے بھی اس بارے میں بات کروں, لیکن انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا. اسی طرح جب میں اسلام آباد آئی تو جو نیشنل پارٹی کے سینیٹر ہیں جان محمد بلیدی, انہوں نے اپنا جو جواب سینٹ میں دیا تھا وہ مجھ سے شیئر کیا تھا. پاکستان کے حکمران اگر یہ سوچتے ہیں کہ بلوچستان کو طاقت کے ذریعے ٹھیک کیا جائے گا, اگر وہ سوچتے ہیں کہ بلوچستان میں فوجی آپریشن سے معاملات حل کیے جائیں گے نا, تو میں ایک بات آپ کو بڑی واضح کہتا ہوں, بڑی معذرت کے ساتھ, کہ آج ہم یہاں آئے نا, کل اگر آپ آپریشن کریں گے بلوچستان کا ایک بھی سیاسی پارٹی آپ کے ساتھ نہیں بیٹھے گا. کوئی بھی سیاسی پارٹی اگر آپ کے ساتھ نہ ہو تو مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ کئی مرتبہ کوششیں کی گئی ہیں کہ بلوچستان کے سیاستدانوں کو بٹھایا جائے اور ان سے بات چیت کی جائے, لیکن ڈیڈ لاک ہمیشہ رہا. گزشتہ برس تو بلوچستان سے تعلق رکھنے والے انوار الحق کاکڑ کو نگراں وزیر اعظم بھی بنایا گیا, لیکن بلوچ مسئلے پر ان کا موقف بہت سے سیاستدانوں سے بھی زیادہ سخت نکلا. جس کو دیکھو اپنے آپ کو بہت بڑا ہمدرد سمجھتا ہے. آپ کیوں پہلے بات کو سمجھتے کیوں نہیں؟ کیا کرے, قانون سازی کرائیں کہ خرگوش, کتا, پنجابی, اس کا قتل بلوچستان میں جائز ہے, کرا لیں قانون سازی, اس کے بعد ہم بھی چپ ہو جائیں گے. سحر, یہ جو لہجہ ہے, یہ جو فرسٹریشن ہے, یہ دراصل ایک ڈیپر مسئلے کی نشاندہی کرتا ہے, رائٹ؟ بالکل, کیونکہ زیادہ تر جو بلوچ سیاستدان ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست کسی بھی طور پر سیریس ہے ہی نہیں مسئلے کا حل ڈھونڈنے کے لیے, اور اس کی جو ایک بہت بڑی وجہ ہے وہ ایک لیک آف کانفیڈنس ہے جو برسہ برس سے چلتی آ رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو انسرجنسی ہے, اس انسرجنسی کو ملٹیپل اسٹریٹجی کے ساتھ اگر آپ ڈیل کریں گے تو ایک رزلٹ آ جائے گی. اس میں سب سے بڑا ایشو جو ہے نا وہ مسنگ پرسن کا ہے. اور بد اعتمادی والی جو یہ بات ہے, پچھلے ہفتے سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان سردار اختر مینگل نے بھی پاکستان کی قومی اسمبلی کی رکنیت سے یہ کہہ کر استعفیٰ دے دیا کہ وہ پاکستان کے سیاسی اداروں پر اپنا اعتماد کھو چکے ہیں. سحر, آپ کی سردار اختر مینگل سے بھی بات ہوئی ہے, رائٹ؟ بالکل, میری ان سے بات ہوئی تھی اسی روز جس دن انہوں نے ریزائن دیا تھا, اور انہوں نے اس حوالے سے اب یہ کہا کہ اب سیاسی طور پر تو کوئی ڈائیلاگ ممکن ہی نہیں ہے. ابھی تک ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بلوچستان ان کے ہاتھوں سے نکل چکا ہے. کافی ایسے مواقع آئے کہ وہ شاید ان ناراض بلوچوں کو جنہوں نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے, جو بالکل نا امید ہو چکے تھے اس ملک کے سسٹم سے, ان کو لانے کی کوشش کی جا سکتی, شاید کامیابی کے امکانات تھے. اور ریاست یہ سمجھتی ہے جو ہم مجھ جیسے جو ممبران ہیں جو نیشنل اسمبلی میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بلوچستان کی نمائندگی کر رہے ہیں. بلوچستان کی نمائندگی وہ نہیں کر رہے, بلوچستان کی نمائندگی بھی کوئی اور ہی کر رہا ہے. اور آج جو یہ ملیٹنسی اس روج پر پہنچ چکی ہے, یہ ملیٹنسی ان فوجی آپریشن کا نتیجہ ہے جو ہم بھگت رہے ہیں. اچھا, ریسنٹ ہسٹری کا ذکر ہم نے کیا, پالیٹکس یا سیاست کے مختلف پہلوؤں کو ہم سحر کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی تھنک ذرا جغرافی پر آتے ہیں. بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے جو پاکستان کے جنوب مغرب میں واقع ہے, اور اس کی سرحدیں ایران اور افغانستان سے ملتی ہیں, اور اس کے ایک طرف بحیرہ عرب ہے. بلوچستان کا دارالحکومت کوئٹہ ہے جس میں آبادی کے لحاظ سے سب سے زیادہ پشتون رہتے ہیں. اس کے علاوہ افغان مہاجرین کی ایک بڑی تعداد بھی بلوچستان میں بسی ہوئی ہے. بلوچستان ایک قبائلی معاشرہ ہے اور پورے صوبے میں تقریباً 46 قبائل بستے ہیں, جن میں بڑے قبائل میں بگٹی, مری, مینگل, بزنجو, جمالی اور رند شامل ہیں, اور اس کے علاوہ تقریباً 70 سردار ہیں. ہر صوبے کی ہی طرح پورا صوبہ ایک سا نہیں ہے, اور نہ ہی وہاں رہنے والے. مثلاً مکران جہاں گوادر کی بندرگاہ واقع ہے, وہاں کے لوگوں کے تحفظات اور مطالبات مشرقی بلوچستان کے قبائل سے, جہاں قدرتی گیس اور کوئلے کے وسائل وافر مقدار میں ہیں, مختلف ہیں. مشرقی حصے کے برعکس ساحلی علاقے پر قبائلی سرداروں کا غلبہ نہیں ہے. یہ باقی صوبے کے مقابلے میں کم قبائلی, بہتر تعلیم یافتہ, زیادہ مڈل کلاس اور سیاسی طور پر آگاہ ہے.
सहर, आप मकरान में थीं, वहाँ भी हालात बदल रहे हैं, क्या आपको इस बात की कोई सेंस मिली कि मिलिटेंसी में जो बज़ाहिर इजाफा हो रहा है उसकी वजह क्या है? उसकी आलिया एक बहुत बड़ी वजह ये है कि एक सिस्टम की तरफ एक डिसअपॉइंटमेंट है जो वहाँ के यंगस्टर्स फील करते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि इस वक्त जो ज़्यादातर इजाफा हो रहा है मिलिटेंसी में, उसमें यंगस्टर्स की तादाद ज़्यादा है। मैं इस वक्त तलार चेक पोस्ट के पास मौजूद हूँ। यहाँ मेरे पीछे साइजी नामी पहाड़ है जहाँ पर इस वक्त ऑपरेशन जारी है। ये मौजूदा बलोच अस्करी मुजाहिमत का पहला मरकज़ रहा है। ये वही जगह है जहाँ से बलोच अस्करी लीडर अल्लाह नज़र ने अपनी अस्करी तहरीक का आगाज़ किया था। यहाँ पहला बड़ा ऑपरेशन 2006 में हुआ था। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अज़ला में 25 और 26 अगस्त को BLA की जानिब से किए गए हमलों में ज़्यादातर शमूलियत मकरान के नौजवानों की रही है। BLA की बागदौड़ भी अब नौजवानों के हाथों में है और इससे पहले होने वाले हमलों में भी मकरान के नौजवानों की भारी नफरी ने शमूलियत हासिल की है। कराची यूनिवर्सिटी के चीनी इंस्टीट्यूट पर हमला करने वाली शारी बलोच का ताल्लुक भी मकरान के इलाके तुर्बत से था, जबकि बेला कैंप पर हमले में मुलव्विस माहिल बलोच का ताल्लुक ग्वादर से था। अलहदगी पसंद मुसल्लह तहरीक में उस वक्त दोबारा तेज़ी आई जब CPAC शुरू हुआ और 2001 में चीन ने गवादर में एक मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान किया। गवादर दुनिया की अहम डीप वाटर सी पोर्ट है जिसके बारे में दावा किया जाता है कि इससे चीन, ईरान और अफगानिस्तान समेत पूरे ईस्ट एशिया और सेंट्रल एशिया को फ़ायदा हो सकता है। लेकिन बलोच समझते हैं कि वो पहले की तरह अब भी खसारे में है। देखिए, हमारे यहाँ तो 1957 में 55 में गैस निकला, 57 में इसकी डिस्ट्रीब्यूशन हुई थी। तो इसमें हमें से दो मद में पैसे मिल रहे थे, एक रॉयल्टी की मद में 12%, एक एक्साइज ड्यूटी की मद। हमारी ये थी कि जी इसमें हमारा टोटल हक है। तो मैं समझता हूँ कि यही गैस के साथ हुआ, यही संदक के साथ हुआ। संदक में भी हमारी जो वो है वो 2% है, 50% वो ले जाता है चाइना, 48% फेडरल गवर्नमेंट, हमें 2% मिलता है। जो जितने रिसोर्सेज हैं वो उन लोगों ने अपने कंट्रोल में किए हैं। एग्जैक्टली यही ग्वादर पोर्ट है। ग्वादर पोर्ट में 93% will go to China and 7% go to federal government, and Balochistan is getting nothing. लेकिन जिस मसले की वजह से बलूचिस्तान के आम आवाम में सबसे ज़्यादा गुस्सा पाया जाता है वो जबरी गुमशुदगियाँ हैं। इंसानी हुकूक के कारकुन कहते हैं कि सरदार अताउल्लाह मेंगल के बेटे असद मेंगल पाकिस्तान में जबरी गुमशुदगियों की पॉलिसी के पहले शिकार थे, जिन्हें 70 की दहाई में अगवा किया गया और आज तक उनकी लाश नहीं मिली। इसके बाद ये सिलसिला ऐसा चला कि आज तक नहीं रुका। मिसिंग पर्सन्स पर अदालतों के अहकामात और रूलिंग्स के बावजूद आए रोज़ दिन दहाड़े लोगों को उठाया जाता है और उनके लवाहिकीन उनकी बाजियाबी के लिए थानों और अदालतों के चक्कर लगाते रहते हैं। पहले तो कोई ये मानता ही नहीं कि किसने उठाया और फिर किसी दिन या तो वो शख्स बरामद हो जाता है या फिर उसकी मस्ख शुदा लाश मिलती है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एक रीसेंट रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान में 2011 से अब तक जबरी गुमशुदगियों के 2752 केसेस रिपोर्ट किए गए, जिनमें से 1990 अफराद बाजियाब हुए जबकि 37 अफराद की लाशें पाई गईं। HRCP की रिपोर्ट में ही एक तंजीम डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स का हवाला देते हुए कहा गया है कि इसी साल दिसंबर तक बलूचिस्तान में 82 अफराद जबरी तौर पर लापता किए गए, जिनमें से 67 का अभी तक कोई पता नहीं, 12 को छोड़ दिया गया है जबकि एक को मावराए कानून मार दिया गया है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बलोच स्टूडेंट्स को ज़बरदस्ती हॉस्टल से उठाने का सिलसिला भी जारी है, जो अपने आप में बहुत ही वरींग है। आपको याद है लास्ट ईयर बालाच नामी एक बलोच शहरी की CTD की हिरासत में मुबैना हलाकत हुई थी, जिसके बाद एक सोशल मूवमेंट भी शुरू हुई थी। सहर, इस स्टोरी को भी आपने कवर किया था, राइट? जी बिल्कुल आलिया, ये पहला ऐसा मौका था जब तुर्बत से बहुत बड़ी तादाद में लोग इस्लामाबाद तक पहुंचे थे, और ये पहला ऐसा मौका था जब हुकूमत को भी नहीं पता था कि इतनी तादाद में लोग वहां आकर बैठेंगे और अपनी जो भी मायूसी है या डिसअपॉइंटमेंट है उसका इजहार करेंगे। और ये भी जो मूवमेंट है ये भी फिदा चौक से तुर्बत के स्टार्ट हुई थी, जहाँ पर मैं रिसेंटली अभी गई थी मकरान में। मैं जिस जगह पर मौजूद हूँ इस जगह का नाम शहीद फिदा चौक है। इस मकाम पर पिछले साल यहाँ के रिहायशी बालाच की मुबैना तौर पर CTD की कस्टडी में हलाकत ने एक नई शोरिश को जन्म दिया था, लेकिन इस बार ये शोरिश समाजी थी जिसकी सरबराही डॉक्टर महारंग बलोच ने की। महारंग बलोच की सरबराही और लोगों की वालेहाना सपोर्ट ने एक बात तो वाज़ेह कर दी कि यहाँ की आवाम का कौम परस्त जमातों पर से एतमाद ख़त्म होता जा रहा है, बल्कि ऐसे लोगों पर से भी उठ रहा है जो 2-3 साल पहले तक
خود کو ان کا نمائندہ سمجھتے رہے ہیں۔ اس کی ایک مثال یہیں سے کچھ دور اور کچھ سال پہلے تک گوادر کے مشہور لیڈر سمجھے جانے والے مولانا ہدایت الرحمان کی ہے۔ انہوں نے ایک ریلی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا تھا کہ وہ عوام کے نمائندے ہیں اور مکران کے عوام کی بقا اور بنیادی ضروریات کی بات کرتے ہیں۔ لیکن حال ہی میں گوادر شہر میں سوربندن کے مقام پر مولانا ہدایت کے احتجاجی دھرنے میں بمشکل چند لوگوں کی شمولیت نے پھر یہ واضح کیا کہ مکران اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے۔ سحر کی رپورٹ میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کا ذکر آپ نے سنا۔ بی بی سی نے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ سے بات کی اور پوچھا کہ ان کی نظر میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے۔ اسٹیٹ وائلنس کی بنیاد پر مسائل کا حل چاہتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال اگر آپ دیکھیں تو یہ ہے کہ ریسنٹلی بلوچستان میں جو مسلح تنظیموں کی ایکٹیویٹی تھی، اس کے بعد اسٹیٹ نے اسی وائلنس کا استعمال کرتے ہوئے 4 لاپتہ افراد کو فیک انکاؤنٹر میں مارا اور ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینک کی گئی۔ ان مسخ شدہ لاشوں میں ان کی آنکھیں نکالی گئی، ان کے چہرے مسخ کیے گئے۔ تو یہ وہ بیہیویئر ہے اسٹیٹ کا جو ابھی تک نہیں بدلا ہو۔ یہاں یہ کہنا اہم ہے کہ ماہرنگ بلوچ نے اس کیس میں جو الزامات اسٹیٹ وائلنس کے حوالے سے لگائے ہیں ان کے بارے میں اب تک حکومت کی طرف سے کوئی آفیشیل رسپانس نہیں آیا ہے، لیکن اس طرح کے الزامات حکومت پر پہلے بھی لگتے رہے ہیں اور حکومت ان کی سختی سے تردید کرتی رہی ہے۔ ہم نے ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ سے یہ بھی پوچھا کہ کیا ان کی اب تک کی تحریک سے کچھ ہوا ہے، کچھ بدلا ہے، بات کچھ آگے بڑھی ہے؟ پولیٹیکل اسٹرگل ایک لانگ ٹرم اسٹرگل ہوتی ہے اور اس کی ایک براڈر لیول کا اسٹرگل ہوتی ہے اور اس کی کامیابی کا فیصلہ چند ایونٹس کی بنیاد پر نہیں کیا جا سکتا، خاص کر پاکستان جیسی ریاست جہاں پر سیاسی عمل پر بالکل قدغن لائق ہے اور سیاسی ورکر کو ایک پرائم وکٹم ہے اسٹیٹ ایٹراسٹیز کے۔ مارچ 1948 میں بلوچستان کا جب پاکستان کے ساتھ الحاق ہوا تھا تو بات اس وقت بھی آسان یا غیر متنازع نہیں تھی۔ انفیکٹ مسلح مزاحمت کا آغاز اس کے ساتھ ہی ہو گیا تھا۔ پھر اس کے بعد بلوچستان کو جس طرح ٹریٹ کیا گیا، وہ اکنامک سطح پر ہو یا سیاسی اور فوجی پالیسیز کے ذریعے، اس سے صوبے میں پاکستانی ریاست کے لیے ٹرسٹ یا اعتماد بڑھنے کی جگہ مزید کم ہوتا گیا۔ پروگرام کے آغاز میں ہم نے جو سوال پوچھا تھا کہ کیا بلوچستان کا کنٹرول ریاست کے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے، اس کے جواب میں بعض تجزیہ کار، ایکسپرٹس اور خود بلوچ رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ بلوچستان انفیکٹ پاکستانی ریاست کے ہاتھوں سے نکل چکا ہے اور اب بلوچستان اور اس کے عوام کو قومی مین سٹریم میں واپس لانے کے لیے نی جرک ریاکشنز، طاقت کے بے دریغ استعمال اور تلخ زبانی کی نہیں بلکہ ڈی ایسکلیشن، صوبے کے جائز مطالبات پر لانگ ٹرم پالیسیز اور ایک ایسی اسٹریٹجک سوچ کی ضرورت ہے جو بلوچ عوام کو جبری گمشدگیوں کے خوف کے بغیر وہ تمام حقوق دے جو کہ ہر پاکستانی شہری کا حق ہے۔ دنیا میں کہیں بھی علیحدگی پسند نظریہ طاقت اور تشدد سے کم نہیں ہوا ہے بلکہ بڑھا ہے۔ اس ایکویشن میں اب بھی طاقت کے لحاظ سے پاکستانی ریاست کا پلڑا بھاری ہے اور پیچھے ہٹنے کی لگژری ہمیشہ طاقتور کے پاس ہی ہوتی ہے۔